अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान लियाकत राज पर मुख्तलिफ मौज़ूओं पर आज गुफ्तगू होगी। एक तो शहीद सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी का मुकदमा दर्ज हुआ, कितने सरदार उसमें मुकदमे में जो है वो शामिल तफ्तीश किए गए या कितने नामज़द किए गए। मोहसिन नकवी के पी के हुकूमत और पी टी आई के दरमियान जो डील है उसमें पुल का किरदार अदा कर रहे हैं या नहीं। वज़ीर दाखिला हैं जो मोहसिन रज़ा नकवी साहब। मौलाना फजल रहमान ने मुलाकात की है पीर पागारों से और एक अलाइंस बनने जा रहा है हुकूमत के ख़िलाफ़, और उसमें जीडीओ को शामिल करने की पेशकश की गई है और उसमें दीगर जमातों को भी मौलाना फजल रहमान की जानिब से शामिल करने की कोशिश की जा रही है। नवाज़ शरीफ एक मरतबा फिर सदर ममलकत अपनी जमात के बन गए हैं, यानी सदर बन गए हैं नून लीग के। और उसके अलावा आरिफ अलवी सरगर्म हो गए हैं, क्या उन्हें बानी पीटीआई की हिमायत हासिल है या यूं ही बेगानी शादी अब्दुल्ला दीवाना की तरह वो निकल पड़े हैं। मलक रियाज को वादा माफ गवाह बनने के लिए दबाव डाला जा रहा है, इसमें कितनी सच्चाई और सदाकत है। नाज़रीन, ये 5 अहम जो पाकिस्तान के इस वक्त मौजू गर्दिश कर रहे हैं, उनमें एक तो सीनियर सहाफ़ी जो है घोटकी के नसरुल्लाह गडानी का मुकदमा दर्ज हुआ है। अफसोस की बात यह है कि उस मुकदमे में किसी भी बहुतार वडेरे जागीरदार सरदार या उस अफसर का नाम शामिल नहीं किया गया है जिन पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए। जिनके खिलाफ वो लड़ रहा था उनका शामिल ही नहीं किया गया है एफआईआर में, और 2 नामालूम जो अफराद हैं मुलजिम हैं उन पर मुकदमा दर्ज हुआ है और उसमें किसी को नामिनेट नहीं किया गया है। डीआईजी ने एक हफ्ते के बाद जो हाज़िरी दी या ताज़ियत की शहीद सहाफ़ी नसरुल्लाह गडानी के वर्सा से, और वहाँ पर कहा कि मैं वादा करता हूँ भरपूर अंदाज में जो है वो तफ्तीश साफ़ और शफाफ की जाएगी इसके कत्ल की, और जितने भी बाज़र अफराद इस कत्ल में मुलव्वस पाए जाएंगे उनको गिरफ़्तार किया जाएगा। गिरफ़्तार तो अभी फ़िलहाल एक भी नहीं हुआ है। मुकदमा नामालूम अफराद के ख़िलाफ़ दर्ज हो गया, पुलिस अपने मंसूबे में कामयाब हो गई, सरदार अपने मंसूबे में कामयाब हो गए और नाकाम हुए वो सहाफ़ी तंजीमें, वो सहाफ़ी रहनुमा जो नसरुल्लाह गडानी के साथ अहद कर रहे थे कि हम आपके साथ हैं। ये मुकदमा अब चलेगा या नहीं चलेगा ये तो आने वाले वक्त ही बताएगा, लेकिन सरदार अपनी जान आज ही करवा कर गए और जान छुड़ा कर गए, और सरदार इस शिकंजे से निकल चुके हैं, बहुतार इस शिकंजे से निकल चुके हैं और शुक्राने के नफल अदा कर रहे हैं कि उस मुकदमे से उनकी जान छूटी। और वो सहाफ़ी तंजीमों के रहनुमा भी इस मामले से बरी ज़िम्मा अपने आप को कहलवाते हैं कि उनके वर्सा ने ये मुकदमा इस तरह का दर्ज करवा लिया है। किसी सहाफ़ी तंजीम की जानिब से दबाव पुलिस पर नहीं डाला गया कि आप मुकदमे में वो सरदार शामिल करें जिनका नाम नसरुल्लाह गडानी ले रहा था। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान इन दिनों कराची आए हुए हैं और सिंध का दौरा कर रहे हैं। सिंध में उन्होंने जीडीए के रहनुमा और सरबराह पीर पागारों से मुलाकात की है और उन्हें दावत दी है हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद में शामिल होने की, और पीर पागारों को कहा है कि सिंध में जो बदअमनी है, डाकू कल्चर है और दीगर जो वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं उस पर आप एहतजाज की कॉल दें और एहतजाज करें। उसमें JUIF आपके साथ होगी, और न सिर्फ JUIF होगी बल्कि जितनी भी जमातें एंटी गवर्नमेंट हैं वो आपके साथ होगी। और मौलाना फजल रहमान के इस पेशकश के बाद जो पीर पागारो हैं उन्होंने भी तय कर रखा है कि इस मामले पर शदीद वो तहफ़्फ़ुज़ात पहले ही रखते थे, अब एहतजाज में शामिल होंगे, और पीर पागारों ने शदीद जो है वो एहतजाज करने की काल भी दे रखी है। देखते हैं कि ये काल कब देते हैं और एहतजाज कब शुरू होता है। पीर पागारो और जो JUIF है उसमें ऐसे समझ लें कि हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद बन चुका है और इसका हिस्सा बन चुके हैं पीर पागारो। जैसे इलेक्शनी इत्तेहाद में JUIF GDA एक होकर इलेक्शन लड़े थे, इसी तरह जो है वो अब हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद में भी पीर पागारो शामिल हो रहे हैं और इत्तेहाद का हिस्सा बनने जा रहे हैं।
پیر پاگاروں کے اتحاد کا حصہ بننے اور سندھ سے جو اینٹی پیپلز پارٹی قوتیں ہیں ان کو اکٹھا بھی کرنے کا عندیہ دیا ہے، اور احتجاج کے بعد کوئی لائحہ عمل بھی طے ہوگا، تو آنے والے دنوں میں پتہ لگ جائے گا کہ کتنا اثر انداز ہوتا ہے یہ احتجاج اور کتنا پاورفل ہوتا ہے ان کا احتجاج، جی ڈی اے کا یا جو جتنی حکومت مخالف قوتیں ہیں ان کا، یا اینٹی پیپلز پارٹی کا۔ مولانا فضل الرحمان صرف یہیں نہیں رکے ہیں، وہ ایم کیو ایم سے بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ملاقات کریں اور دیگر جو جماعتیں سندھ میں رہتی ہیں، اینٹی پیپلز پارٹی، اینٹی حکومت ہیں، ان کو بھی ساتھ ملا لیں۔ مولانا فضل الرحمان دیگر مذہبی جماعتوں کے رہنماؤں سے بھی ملاقات کر رہے ہیں، جیسے سمجھ رہے ہیں کہ ایک بڑا الائنس بننے جا رہا ہے، اینٹی حکومت اور احتجاج کی صورتحال بن پا رہی ہے، تاکہ حکومت کے خلاف احتجاج بھی ہو اور انہیں ٹف ٹائم دیا جائے۔ دوسری جانب ناظرین، نواز شریف جو ہیں وہ ایک مرتبہ پھر نون لیگ کے صدر بن گئے ہیں اور بلا مقابلہ ان کے آگے کسی نے اپنا نامینیشن فارم جمع نہیں کروایا۔ نواز شریف کے آگے بھلا کون فارم جمع کروا سکتا ہے؟ انہیں مشورہ دیا گیا کہ شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے ہیں اور پارٹی سکڑ کر ختم ہوتی جا رہی ہے، اور مریم نواز بھی وزیر اعلیٰ پنجاب ہے، آپ اس میں صدر بن جائیں، جو آپ سے صدر بننے کے بعد آپ چاروں صوبوں کا دورہ کریں اور پارٹی کو منظم کریں اور پارٹی کے لیے کام کریں، جو رہنما چھوڑ کر چلے گئے ہیں ان کو بھی پارٹی میں شامل کروائیں، جیسے سردار مہتاب عباسی کے پی کے سے، چودھری نثار پنجاب سے، اور شاہد خاقان عباسی ہے، مفتاح اسماعیل ہے، اور کافی سارے ایسے رہنما ہیں جو چھوڑ گئے ہیں مسلم لیگ نون کو۔ کوئی ناراض ہوا ہے ٹکٹوں پر، تو کوئی ناراض ہوا ہے انہیں اہمیت نہ دینے پر، کوئی ناراض ہوا ہے مریم نواز کے آگے آنے پر، کوئی ناراض ہوا ہے شہباز شریف کی حکمت عملی پر۔ تو نواز شریف بلا مقابلہ صدر ہو گئے ہیں، اب انہیں ایک ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ اپنی پارٹی کو یکجا کرنے کے لیے ایک تو صوبائی سطح پر کنونشن بلائیں اور پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے ناراض رہنماؤں کو دوبارہ شامل ہونے کے لیے پارٹی میں دعوت دیں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ نواز شریف کی صدارت کتنا اثر دکھاتی ہے، اور کیا جتنے بھی رہنما ان سے ناراض ہو کر سائیڈ لائن ہو گئے ہیں وہ دوبارہ نون لیگ کا حصہ بنتے ہیں یا نہیں۔ فی الحال تو ورکرز کنونشن کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے جنرل کونسل کے اجلاس میں، اور نواز شریف اپنے جو ہم خیال رہنما ہیں ان کو اپنا حصہ بنائیں گے پارٹی کا، اور انہیں عہدے بھی دیں گے، اور انہیں عہدے دینے کے ساتھ ساتھ انہیں سرگرم رہنے کی ہدایت بھی دیں گے، اور تاکہ مسلم لیگ نون آنے والے دنوں میں جو الیکشن اگر آئے بھی تو اس میں اچھی خاصی سیٹیں نکالنے میں کامیاب ہو جائے۔ 2024 میں تو انہیں کامیابی حاصل نہیں ہوئی، البتہ آگے چل کر جو ہے وہ دیکھنے میں یہی آ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کے سربراہ نواز شریف خود کمان کریں گے، خود ٹکٹیں بانٹیں گے، خود رہنماؤں کو جو ہے وہ بلائیں گے یا خود ان کے پاس چلے جائیں گے، اور یہ جو سریہ ہے اتفاق فاؤنڈری کا وہ گردنوں سے نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایک تو کافی جو ہے وہ رہنما ان سے چلے گئے ہیں، ان کو واپس لانے کے لیے بھرپور کوشش کی جا رہی ہے۔ ناظرین، سابق صدر جو ہے وہ عارف علوی سرگرم ہو گئے ہیں، اور شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار جو ہے وہ نکلنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ عارف علوی کو بانی پی ٹی آئی نے کبھی بھی نہیں کہا ہے کہ وہ ان کے لیے جدوجہد کریں، کیونکہ جب وہ صدر تھے تو عارف علوی نے عمران خان کے لیے کچھ بھی نہیں کیا تھا، اور عمران خان کے لیے اتنے پاور ہونے کے باوجود بھی ان کا مقدمہ انہوں نے نہیں لڑا، اور عارف علوی کی وجہ سے عمران خان نے کافی تکالیف دیکھی ہے۔ اب وہ سرگرم ہو گئے ہیں پی ٹی آئی میں، اور پی ٹی آئی میں ایک لکیر سی نکالی گئی ہے کہ عارف علوی جو ہے وہ ایک گروپ کے ساتھ، ایک جتھے کے ساتھ پی ٹی آئی کی کمان سنبھالے ہوئے ہیں، تو انہیں نہیں لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے بانی نے دعوت دی ہوئی ہے کہ آپ آئے، اور ان سے ملاقات بھی ان کی نہیں ہوئی ہے، اور ملاقات نہیں ہونے کی وجہ سے کافی سارے چیزیں ہیں جن کی وجہ سے وہ ان سے نہیں مل رہے ہیں، اور کافی انہوں نے کوشش کی کہ ملاقات ہو جائے عارف علوی کی بانی پی ٹی آئی کے ساتھ، لیکن عارف علوی کے ساتھ وہ نہیں ملے ہیں۔ کافی ذرائع بتاتے ہیں کہ نالا ہے عارف علوی سے بانی پی ٹی آئی عمران خان، اور وہ ان سے ملنا
नहीं चाह रहे हैं, क्योंकि पीटीआई को बड़ा नुकसान जो है वो आरिफ अलवी की वजह से पहुंचा है, और आरिफ अलवी की वजह से पीटीआई में काफ़ी दरारें भी पड़ी और पीटीआई में काफ़ी जो है वो उनकी पोजीशन जो है वो कमज़ोर हुई। नाज़रीन, मलक रियाज आपने नाम सुना होगा, बहरिया टाउन के जो सरबराह हैं उनको वादा माफ गवाह बनाने की कोशिश की जा रही है, और 190 मिलियन पाउंड जो बरतानिया से मिले थे और अल कादिर ट्रस्ट बनाया गया था बानी पीटीआई और उनकी जोजा बुशरा बीबी की जानिब से, और वो 190 मिलियन पाउंड में वो मलक रियाज के थे और बरतानिया की हुकूमत ने वापस किए थे। अब उनके जो बहरिया टाउन रावलपिंडी का ऑफिस है, दफ्तर है, उस पर नेब की जानिब से छापा मारा गया था। काफ़ी रिकॉर्ड उनका तहवील में ले लिया गया है और काफ़ी चीज़ें जो हैं वो उनकी उठा ली गई हैं वहाँ से, और मलक रियाज की जानिब से जो है वो वादा माफ गवाह बनाने का कहा गया है कि आप वादा माफ गवाह बानी पीटीआई और उनकी बेगम बुशरा पर जो है वो बने। लेकिन बानी पीटीआई के ख़िलाफ़ मलक रियाज वादा माफ गवाह इसीलिए नहीं बन रहे हैं कि काफ़ी चीज़ें उनके भी गले पड़ सकती हैं। न सिर्फ वो वादा माफ गवाह बनेंगे तो काफ़ी चीज़ें निकल कर सामने आएंगी जो उनके भी गले का फंदा बन सकती है। इस वजह से मलक रियाज ने कहा है कि वो फांसी चढ़ जाएंगे